अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह ताला के फजल व करम और शुक्र के साथ आज की वीडियो का करते हैं आगाज़। सबसे पहले आप हमारा चैनल हिस्ट्री विद अदनान सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पर आपको हिस्ट्री के रिलेटेड वीडियोस देखने को मिलती रहेंगी। आज हम बात करेंगे, एक ईसाई बादशाह ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से पूछा कि वो कौन सी कब्र है जिसका मुर्दा भी ज़िंदा और कब्र भी ज़िंदा और कब्र के मदफून को भी सैर कराती है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने क्या जवाब दिया, आज की वीडियो में देखते हैं। आइए वीडियो का करते हैं आगाज़। एक दफ़ा एक ईसाई बादशाह ने चंद सवालात लिखकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास भेजे और उनके जवाबात आसमानी किताबों की रूह से देने का मुतालबा किया। उनमें से एक सवाल था कि वो कौन सी कब्र है जिसका मुर्दा भी ज़िंदा और कब्र भी ज़िंदा और कब्र अपने मदफून को सैर भी कराती फिरती थी। फिर वो मुर्दा कब्र से बाहर निकलकर कुछ अरसा ज़िंदा रहकर वफ़ात पाया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को फरमाया कि इन सवालात के जवाबात लिख दें। हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इस सवाल का जवाब तहरीर फरमाया, वो कब्र जिसका मुर्दा भी ज़िंदा और कब्र भी ज़िंदा, वो मुर्दा हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम थे और उनकी कब्र मछली थी जो उनको पेट में रखे जगह जगह फिरती थी, यानी सैर कराती थी। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से मछली के पेट से बाहर आकर अरसा तक हयात रहे, फिर वफ़ात पाई। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का वाक़या, जिसका कुछ हिस्सा तो खुद कुरान में मज़कूर है और कुछ रवायात हदीस व तारीख़ से साबित है, वो ये है कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम इराक़ में मोसल के मशहूर शहर मुकाम नैनवी में बसते थे। उनकी तादाद कुरान करीम में 1 लाख से ज़्यादा बताई है। उनकी हदायत के लिए अल्लाह ताला ने यूनुस अलैहिस्सलाम को भेजा। उन्होंने ईमान लाने से इनकार किया। हक़ ताला ने यूनुस अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि इन लोगों को आगाह कर दो कि 3 दिन के अंदर अंदर तुम पर आज़ाब आने वाला है। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने कौम में इसका ऐलान कर दिया। कौम में यूनुस ने आपस में मशवरा किया तो इस पर सबका इत्तफाक हुआ कि हमने कभी यूनुस अलैहिस्सलाम को झूठ बोलते नहीं देखा, इसलिए उनकी बात नज़रअंदाज करने के काबिल नहीं। मशवरा में ये तय हुआ कि ये देखा जाए कि यूनुस अलैहिस्सलाम रात को हमारे अंदर अपनी जगह मुकीम रखते हैं तो समझ लो कुछ नहीं होगा, और अगर वो यहाँ से कहीं चले गए तो यकीन कर लो कि सुबह को हम पर अजाब आएगा। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम बाइरशाद खुदावंदी रात को इस बस्ती से निकल गए। सुबह हुई तो अजाब इलाही एक स्याह धुएं और बादल की शक्ल में उनके सरों पर मंडलाने लगा। फ़िज़ाए आसमानी से नीचे इनके करीब होने लगा तो उनको यकीन हो गया कि अब हम सब हलाक होने वाले हैं। ये देखकर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को तलाश किया कि उनके हाथ पर मुशर्रफ बाईमान हो जाएं और पिछले इनकार से तौबा कर लें, मगर यूनुस अलैहिस्सलाम को ना पाया तो खुद ही इखलास से नीयत के साथ तौबा व इस्तग़फ़ार में लग गए। बस्ती से एक मैदान में निकल आए। औरतें, बच्चे और जानवर सब इस मैदान में जमा कर दिए गए। टाट के कपड़े पहनकर अज्ज़ो ज़ारी के साथ इस मैदान में तौबा करने और अजाब से पनाह मांगने में इस तरह मशगूल हुए कि पूरा मैदान आहो बिका से गूंजने लगा। अल्लाह ताला ने इनकी तौबा कबूल फरमा ली और अजाब इनसे हटा दिया, जैसा कि इस आयत में ज़िक्र किया गया है। रवायात में है कि ये आशूरा यानी 10वें मुहर्रम का दिन था। इधर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम बस्ती से बाहर इस इंतज़ार में थे कि अब इस कौम पर अजाब नाज़िल होगा। इनके तौबा इस्तग़फ़ार का हाल उनको मालूम न था। जब अजाब टल गया तो उनको फ़िक्र हुई कि मुझे झूठा करार दिया जाएगा, क्योंकि मैंने ऐलान किया था कि 3 दिन के अंदर अजाब आ जाएगा। इस कौम में कानून ये था कि जिस शख्स का झूठ मालूम हो और वह अपने कलाम पर कोई शहादत नहीं पेश करे तो इसको कत्ल कर दिया जाता था। यूनुस अलैहिस्सलाम को फ़िक्र हुई
کہ مجھے جھوٹا قرار دے کر قتل کر دیا جائے گا۔ انبیاء علیہ السلام ہر گناہ و معصیت سے معصوم ہوتے ہیں، مگر انسانی فطرت و طبیعت سے جدا نہیں ہوتے۔ اس وقت یونس علیہ السلام کو طبی طور پر یہ ملال ہوا کہ میں نے بحکم الہی اعلان کیا تھا اور اب میں اعلان کی وجہ سے جھوٹا قرار دیا جاؤں گا۔ اپنی جگہ واپس جاؤں، کس منہ سے جاؤں اور قوم کے قانون کے مطابق گردن زنی بنوں۔ اس رنج و غم اور پریشانی کے عالم میں اس شہر سے نکل جانے کا ارادہ کر کے چل دیے، یہاں تک کہ بحر روم کا کنارہ پر پہنچ گئے۔ وہاں ایک کشتی دیکھی جس میں لوگ سوار ہو رہے تھے۔ یونس علیہ السلام کو ان لوگوں نے پہچان لیا اور بغیر کرایہ کے سوار کر لیا۔ کشتی روانہ ہو کر جب وسط دریا میں پہنچ گئی تو دفعہ ٹھہر گئی، نہ آگے بڑھتی ہے نہ پیچھے چلتی ہے۔ کشتی والوں نے منادی کی کہ ہماری اس کشتی من جانب اللہ یہی شان ہے کہ جب اس میں کوئی ظالم گناہ گار یا بھاگا ہوا غلام سوار ہو جاتا ہے تو یہ کشتی خود بخود رک جاتی ہے۔ اس آدمی کو ظاہر کر دینا چاہیے تاکہ ایک آدمی کی وجہ سے سب پر مصیبت نہ آئے۔ حضرت یونس علیہ السلام بول اٹھے کہ وہ بھاگا ہوا غلام گناہ گار میں ہوں، کیونکہ اپنے شہر سے غائب ہو کر کشتی میں سوار ہوا، ایک طبی خوف کی وجہ سے تھا۔ باذن الہی یہ تھا اس بغیر اذن کے اس طرف آنے کو حضرت یونس علیہ السلام کی پیغمبرانہ شان نے ایک گناہ قرار دیا کہ پیغمبر کی کوئی نقل و حرکت بلا اذن کے نہیں ہونی چاہیے تھی۔ اس لیے فرمایا کہ مجھے دریا میں ڈال دو تو تم سب اس عذاب سے بچ جاؤ گے۔ کشتی والے اس پر تیار نہ ہوئے، بلکہ انہوں نے قرآن اندازی کی تاکہ قرآن میں جس کا نام نکل آئے اس کو دریا میں ڈالا جائے۔ اتفاقاً قرآن اندازی میں حضرت یونس علیہ السلام کا نام نکل آیا۔ ان لوگوں کو اس پر تعجب ہوا کہ کئی مرتبہ قرآن اندازی کی، ہر مرتبہ بحکم قضاء و قدر حضرت یونس علیہ السلام کا ہی نام آتا رہا۔ قرآن کریم میں اس قرآن اندازی اور ان میں یونس علیہ السلام کا نام نکلنے کا ذکر موجود ہے۔ یونس علیہ السلام کے ساتھ حق تعالیٰ کا یہ معاملہ ان کی مخصوص پیغمبرانہ مقام کی وجہ سے تھا کہ اگرچہ انہوں نے اللہ کے کسی حکم کی خلاف ورزی نہیں کی تھی جس کو گناہ اور معصیت کہا جاتا ہے، اور کسی پیغمبر سے اس کا امکان نہیں کیونکہ وہ معصوم ہوتے ہیں، لیکن پیغمبر کے مقام بلند کے مناسب نہ تھا کہ محض خوف طبیعی سے کسی جگہ بغیر اذن خداوندی منتقل ہو جائیں۔ اس خلاف شان عمل پر بطور عتاب یہ معاملہ کیا گیا۔ اس طرف قرآن میں نام نکل کر دریا میں ڈالے جانے کا سامان ہو رہا تھا، دوسری طرف ایک بہت بڑی مچھلی بحکم خداوندی کشتی کے قریب منہ پھیلائے ہوئے موجود تھی۔ یہ دریا میں آئے تو ان کو اپنے پیٹ میں جگہ دے، جس کو حق تعالیٰ نے پہلے سے حکم دے رکھا تھا کہ یونس علیہ السلام کا جسم جو تیرے پیٹ کے اندر رکھا جائے گا یہ تیری غذا نہیں بلکہ ہم نے تیرے پیٹ کو ان کا مسکن بنایا ہے۔ یونس علیہ السلام دریا میں گئے تو فوراً اس مچھلی نے منہ میں لے لیا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یونس علیہ السلام اس مچھلی کے پیٹ میں 40 روز رہے۔ یہ ان کو زمین کی تہ تک لے جاتی اور دور دراز کی مسافتوں میں پھراتی رہی۔ بعض حضرات نے 7، بعض نے 5 دن اور بعض نے 1 دن کے چند گھنٹے مچھلی کے پیٹ میں رہنے کی مدت بتائی ہے۔ حقیقت حال حق تعالیٰ کو معلوم ہے۔ اس حالت میں حضرت یونس علیہ السلام نے یہ دعا کی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اللہ تعالیٰ نے اس دعا کو قبول فرمایا اور بالکل صحیح و سالم یونس علیہ السلام کو دریا کے کنارے پر ڈال دیا۔ تھا واقعہ۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کریں۔ آج کی ویڈیو کا کرتے ہیں اختتام۔ اللہ حافظ۔